बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे YouTube चैनल इस्लाम की दुनिया में खुश आमदीद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे और दिखाएंगे कि जब यजीद पलीद की कब्र को खोला गया तो क्या मनाजर नजर आए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में यजीद पलीद पर लानत का कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, यजीद की कब्र किसने और कब बनवाई, उसकी कब्र को कब और किसने खोला और क्या मनाजर थे, ये सब कुछ आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले मोहम्मद वाले मोहम्मद पर करोड़ों दुरूद और सलाम। नाज़रीन, यजीद के 12 बेटे और 5 बेटियां थीं, लेकिन उसको अपने बेटे मुआविया से प्यार था। ये यजीद का वाहिद बेटा था जिसकी पैदाइश पर उसने पूरे शाम को दुल्हन की तरह सजा डाला और अपने उस बेटे का नाम अपने वालिद के नाम यानी मुआविया पर रखा। उसकी तालीम और तरबियत भी बाकी बच्चों से हटकर एक अलग और निराले अंदाज में की, क्योंकि यजीद चाहता था कि उसका वो बेटा उसका हकीकी जानशीन बने और उसकी सल्तनत को मजीद वसी करे और इस्तेहकाम दिलाए। हुकूमत संभालते ही यजीद ने अपने 2 बेटों खालिद और मुआविया को उस वक्त के दुनिया के बेहतरीन मौलम यानी शेख उमर अल मखसूस की दरसगाह में भेज दिया। मौलम को बताया गया कि मुआविया बिन यजीद ही यजीद का असल और हकीकी वारिस है। चुनाचे यजीद के बेटे मुआविया पर बेहद मेहनत की गई। इस दौरान 61 हिजरी में करबला का दिलखराश और पुरसोज वाकया पेश आ गया। चूँकि मौलम उमर अल मखसूस अहले बैत की अजमत को जानते थे, इसलिए उन्हें इस वाक़े का बेहद दुख और तकलीफ हुई, तो उन्होंने इस वाक़े का बदला लेने के लिए एक अजीब तरीका निकाला। मौलम ने यजीद के दोनों बेटों यानी खालिद और मुआविया को अजमत अहले बैत से खूब रोशनास करवाया और उनके दिलों में मोहब्बत अहले बैत का बीज बो दिया। चुनांचे वाक़े करबला के पेश आने के बाद जगह जगह पर यजीद के खिलाफ बगावतें सर उठाने लगी और आखिरकार करबला के पुरनम वाक़े के तीसरे साल यानी कि 683 ईस्वी में यजीद अज़ियतनाक मौत का शिकार हुआ तो यजीद का बेटा महज 20 साल के उम्र में तख्त नशीन हुआ। लेकिन यजीद के मौत के बाद जब इब्ने यजीद यानी मुआविया तख्त नशीन हुआ तो उसके उस्ताद मोहतरम की मेहनत अपना रंग दिखाने लगी। उसने बड़े पैमाने पर करबला की तहकीकात का आगाज किया और महज 40 दिन में ही इस नतीजे पर पहुंचा कि इस तख्त पर बैठने वाले ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और नवासियों पर बेपनाह जुल्म किया है। इसलिए मुआविया बिन यजीद ने 40 दिन में ही लोगों को अपनी बैयत से आजाद कर दिया और तख्त को खाली छोड़ दिया। बाज रवायात में मुआविया बिन यजीद ने 3 माह ये तहकीकात की और फिर तख्त छोड़ दिया। नाज़रीन, आप अंदाजा करें कि 20 साल की उम्र जब इंसान अपनी जवानी के उरूज पर होता है, यजीद का जानशीन होना और पूरी सल्तनत पर हुक्मरानी करना अपनी तमाम जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए बेहतरीन मौका था। लेकिन यजीद के बेटे ने बाज रवायात में मुआविया और बाज रवायात में अब्दुल्ला उसका नाम था, उसने तख्त पर बैठते ही वाक़े करबला की तहकीकात की और हालात का बहुत बारीक बीनी से जायजा लिया। जब उसने देखा कि मेरे बाप ने इस्लाम और मुसलमानों को किस कदर अजीम नुकसान पहुंचाया तो उसने महसूस किया कि वो एक दो राहे पर है। हुकूमत की बाग दौड़ थामे रहे और जुल्म और सितम और ऐशो इशरत का बाजार रखे या फिर तख्तो ताज को छोड़ दे और अपने आप को इन हौलनाक गुनाहों और उसके दर्दनाक अजाब से दूर रखे। बिल आखिर उसने फैसला कर ही लिया। उसका फैसला उन सच्ची तालीमात और उस ईमान के तुफैल ही मुमकिन हुआ जो उसके रगो पै में शामिल हो चुका था। उसने एक अजीम रासिख और बाज रवायात के मुताबिक कि जब उसके बेटे को तख्त पर बिठाया गया, सिर्फ 15 दिन के बाद ही उसने उस तख्त को छोड़ दिया और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुआ और कहा कि आप इसके मुस्तहिक हैं। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ना तो इस तख्त व ताज के लिए हमारी पहले जंग थी और ना ही अब। तो नाज़रीन, इससे पता चलता है कि जो कुछ नाहंजार ये कहते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तख्त के लिए जंग की, ये 2 शहजादों की जंग थी, तो उसके बेटे ने फैसला कर दिया जिसने एलानिया तौर पे कहा कि मेरे बाप और मेरे दादा ने कायनात के बेहतरीन इंसानों के खिलाफ जुल्म किया, मुझे इस तख्त पर बैठकर गलाजत की बू आती है, मैं इसलिए इस पर नहीं बैठ सकता। और उसके बाद उसने इक़्तिदार को छोड़ दिया था। और नाज़रीन, बाज़ रवायात में है कि उसने जब ये फैसला किया तो उसके बाद उसने तमाम हुकूमत के ओहदेदारों और अवाम को एक मस्जिद में जमा किया और फिर खुद मिंबर पर बैठा और उसने अपनी तकरीर में सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा, उनके आल पर दुरूद भेजा। फिर कहने लगा कि मेरे दादा ने जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खिलाफत से माजूल किया
تو اس نے برا عمل کیا تھا، وہ کائنات کے سب سے بہترین انسان کے خلاف گئے۔ اس کے بعد میرے باپ کو جب حکومت ملی تو اپنے اعمال اور بد کرداری کی وجہ سے ہرگز اس کا اہل نہیں تھا، لیکن وہ بھی اس پر قابض رہا اور اس کا نفس اس سے بدترین کاموں کی ترغیب دیتا رہا اور وہ اپنے برے کاموں پر بھی فخر کرتا تھا۔ میرے باپ نے اللہ کی حدود سے تجاوز کیا اور آل رسول پر بے پناہ ظلم ہونے دیے، اور آج یقیناً وہ برزخ میں زیر عذاب ہوگا۔ یہ کہنے کے بعد وہ رونے لگا اور تھوڑی دیر بعد دوبارہ یوں بولا کہ اے لوگو، میں تمہارے مظالم اور گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا اور نہ آل رسول کے قاتل کے اس ممبر پر بیٹھ سکتا ہوں۔ میری خواہش تو یہ ہے کہ یہ ممبر حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے حوالے کر دیا جائے، یا پھر جس کو تم بہتر سمجھو وہ یہ ممبر سنبھال لے۔ میں تم لوگوں کو اپنی بیعت سے آزاد کرتا ہوں۔ معاویہ بن یزید کے ان الفاظ نے لوگوں کے دلوں میں آگ لگا دی، اور پھر معاویہ بن یزید ممبر سے اتر گیا۔ اس کی ماں اور دیگر عزیز و اقارب آئے اور دیکھا کہ وہ روئے جا رہا ہے، تو اس کی ماں نے کہا کہ کاش تم حیض کا چیتھڑا ہی ہوتے اور میں تمہاری خبر نہ سنتی۔ اس نے کہا کہ خدا کی قسم میں بھی یہی چاہتا ہوں، اگر میرے خدا نے مجھے معاف نہ کیا تو میرے لیے برا ہو۔ اس کے بعد بنو امیہ نے اموی حکمران مروان بن حکم کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور اسے تخت پر بٹھا دیا۔ مروان نے حکومت سنبھالتے ہی اپنا دارالحکومت مستقل طور پر دمشق کو بنا لیا۔ بنو امیہ کو جب پتہ چلا کہ معاویہ بن یزید کے اس رویے کا ذمہ دار اس کا استاد ہے تو انہوں نے فوری طور پر شیخ عمر المخصوص کو زندہ دفن کروا دیا۔ مروان کے حکومت سنبھالتے ہی معاویہ بن یزید کو زہر دے کر مار دیا گیا، اور پھر 684 سے 685 عیسوی تک مروان بن حکم تخت نشین رہا۔ اس کے مرنے کے بعد مروان کے بیٹے عبد المالک نے حکومت سنبھالی اور ایک طویل مدت یعنی کہ 685 سے 507 عیسوی تک حکومت کی۔ 705 عیسوی میں عبد المالک کی وفات کے بعد اس کے بیٹے ولید نے حکومت سنبھالی۔ اس کی حکومت میں سندھ، اندلس اور دیگر بہت سے علاقے فتح ہوئے۔ اسی کے دور میں حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے شہزادے امام زین العابدین علیہ السلام کو زہر دے کر شہید کر دیا گیا۔ 1715 سے لے کر 1717 تک ولید بن عبد المالک کے بھائی سلمان بن عبد المالک نے حکومت کی، اور 1717 میں عمر بن عبد العزیز موجزانہ طور پر تخت نشین ہوا، لیکن اس کو بھی زہر دے دیا گیا۔ 720 سے 724 تک ولید بن عبد المالک اور سلمان بن عبد المالک کے بھائی یزید بن عبد المالک نے حکومت کی باغ ڈور سنبھال لی، اور اس کے بعد حشام بن عبد المالک، ولید بن یزید، یزید بن ولید، ابراہیم بن ولید اور مروان بن محمد نے بالترتیب حکومت کی، اور 750 عیسوی میں بنو امیہ کی حکومت کا تخت بنو عباس نے الٹ دیا۔ یہ ابو مسلم خراسانی تھا جس نے بنو امیہ کے آخری حکمران مروان ثانی کو شکست دی، اور ابو مسلم خراسانی نے بنو عباس کے ابو جعفر المنصور اور اس کے بھائی ابو العباس الصفاح کو حکمرانی سونپ دی۔ اس طرح بنو عباس کے پہلے حکمران ابو العباس نے آتے ہی بنو امیہ کا نام و نشان مٹانے کی قسم کھائی، بہت سے لوگوں کو قتل کر دیا اور کربلا کے واقعے میں ملوث تمام کرداروں کی قبریں تک کھود دی۔ اس طرح بنو عباس کے حکمران ابو العباس الفتاح نے یزید کی قبر کھولنے کا اعلان کیا اور تمام لوگوں کو کھلے عام دعوت دی کہ ہر کوئی اس کی لاش دیکھے۔ لاش نکالنے کا مقصد یہ تھا کہ ابو العباس چاہتا تھا کہ یزید کی لاش کو سولی پر لٹکاؤں تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں، اور بنو عباس کی حکومت کو اہل بیت کے چاہنے والوں سے استحکام بھی مل جائے۔ چنانچہ یزید کی عبرت ناک موت کے 65 سال بعد حکمران ابو العباس نے اپنی نگرانی میں یزید کی قبر کھولی، لیکن جب قبر کو کھولا تو سب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس میں لکڑیوں کی راکھ، بدصورت کتے اور ایک اژدہے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ یقیناً ناظرین، جہنم کا یہ کتا اپنے عبرت ناک انجام سے دوچار ہوا اور ہوتا رہے گا، اور ہر وہ کتا جو آل محمد کے خلاف بکواس کرتا ہے یا پھر یزیدیت کے لیے نرم گوشہ رکھتا ہے، اس کا ایسا ہی انجام ہوگا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذی ظلموا ایام منقلبا ینقلبون۔